बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ज़्यादा दूर नहीं, आज से 3 साल पहले पूरी दुनिया भारत को एक सेकुलर स्टेट मानती थी, पाकिस्तान को एक दहशतगर्द स्टेट समझती थी। 2019 में जब इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में एक तकरीर की थी, तब दुनिया ने पहली बार सुना था कि ये अलकायदा क्या है, ये अफ़गान जंग क्या है, इसमें पाकिस्तान का क्या किरदार है, इसमें अमेरिका का क्या रोल है, इसमें भारत का क्या रोल है, ये इस्लामोफोबिया क्या है। पूरी दुनिया को पता चलने लगा कि पाकिस्तान तो अमन पसंद मुल्क है। भारत के अंदर क्या हो रहा है, मोदी का नज़रिया क्या है, आरएसएस का नज़रिया क्या है, बीजेपी का क्या नज़रिया है, पूरी दुनिया की आंखें खुली। आलमी तंजीमों ने तहकीकात शुरू कर दी और तमाम आलमी तंजीमें अब तक रिपोर्ट्स दे चुकी हैं और भारत को दहशतगर्द मुल्क करार दे चुकी हैं। और वो भारत जो पाकिस्तान को आइसोलेट करना चाहता था, पाकिस्तान को दुनिया में तन्हा करना चाहता था, और वो कर भी चुका था, आज वो दुनिया में खुद अकेला खड़ा हुआ है। फिर जिस तरह से भारत मकबूजा कश्मीर पर कब्जा करके बैठा हुआ है, चीन इनके इलाकों पर कब्जे पे कब्जा करना शुरू हो गया और ये कुछ नहीं कर सके, मुज़ाकरात में भीख मांगते रहे। और जिस तरह से भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी को फ़रोग़ देता रहा, फ़िरका वारियत फैलाता रहा, उसकी जो कोशिश थी कि पाकिस्तान के अंदर खाना जंगी हो, वो भारत के अंदर शुरू हो गई। और आज दुनिया में कहां कहां से भारत के खिलाफ आवाज़ें उठ रही हैं और भारत किस तरह से चीख रहा है, तिलमिला रहा है, सारी डिटेल आपको इस वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। जब किसानों के खिलाफ बिल पास हुआ, तब सच टीवी उर्दू ने बोला कि ये अब सिखों पर हमला किया गया है और इससे बहुत सारे सिख जो हमारे भाई हैं वो इस चीज़ से इत्तफाक नहीं कर रहे थे। अब उनके मैसेजेस आते हैं कि आप सही कह रहे थे, क्योंकि जो हिंदुत्व का नज़रिया है, इसमें सबसे पहला हमला मुसलमानों पर किया गया, क्योंकि आबादी में तो मुसलमान बहुत ज़्यादा हैं लेकिन भारत का मुसलमान कमज़ोर है। पहले आर्टिकल 370 का खात्मा, आर्टिकल 305 का खात्मा, उसके बाद शहरियत एक्ट बिल के नाम से जो मुसलमानों पे एक सबसे बड़ा हमला किया गया। मुसलमानों ने एहतजाज करने की कोशिश की तो आरएसएस के गुंडों ने उन्हें गलियों में, उनके घरों को आग लगाई, उनकी दुकानों को आग लगाई, उनको गलियों में, सड़कों पर पकड़ के मारा। और दिल्ली की पुलिस कहीं तमाशा देखते हुए नजर आई, कहीं आरएसएस के गुंडों की मदद करते हुए नजर आई। फिर पूरी दुनिया में एक वबा फैली, लॉकडाउन हुआ, उसकी वजह से वो मामला वहीं ठंडा हो गया। और उसके बाद अब ये हमला था, जो किसानों के खिलाफ जो बिल पेश हुआ, ये सिखों पर हमला था, क्योंकि ये अभी सिर्फ तमाम अक़लियतों के खिलाफ कवानीन बना रहे हैं। ये इनका पहला स्टेप है। इसके बाद जब इन कवानीन पर अमल दरामद होंगे तो ये तमाम अक़लियतों के खात्मे होंगे। मोदी ने समझा कि ये तो 2 से 3 करोड़ की आबादी है सिखों की, इनको तो बड़ी आसानी से काबू कर लिया जाएगा, लेकिन वो सिख उसके गले पड़ गए हैं। अब मोदी भी जिद पर अड़ा हुआ है कि अगर ये बिल वापस ले लिया तो हिंदुत्व का नज़रिया तो वहीं पे ख़त्म हो जाएगा और फिर मुसलमान भी सड़कों पर निकल आएंगे। तो मोदी अपनी जिद पर कायम है और उसने जो हालिया बयान दिया है, उसने कहा है कि मैं बिल में मजीद शिकें ऐड कर सकता हूं लेकिन बिल वापस नहीं लूंगा। और किसानों का जो आज का बयान है, किसानों का कहना है कि अगर तुमने बिल वापस ना लिया तो तुम्हारी सरकार गिरा देंगे और तुम इस काबिल ही नहीं रहोगे कि बिल वापस ले सको। अब इस वक्त दिल्ली का जो हाल है, जैसे वहां पर बैरियर्स लगाए गए हैं, जैसे वहां पर खारदार तारें, सड़कों में बड़ी बड़ी कीलें नस्ब कर दी गई हैं ताकि यहां से ट्रैक्टर्स ना गुजर सकें, और ऐसे ऐसे बैरियर्स लगा दिए गए हैं जैसे किसान नहीं, चीन यहां से हमला करने वाला है। और ये हाल है दिल्ली का। ये हम आपसे लद्दाख का या कश्मीर का हाल नहीं बता रहे, दिल्ली का हाल आपको बता रहे हैं। अब ऐसे में पूरी दुनिया से मोदी के खिलाफ आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। ये हम आपको आगे चल के बताते हैं कि कौन कौन क्या क्या कह रहा है और इस पे भारत का क्या रिएक्शन है। लेकिन उससे पहले आपको ये बता दें कि अमेरिका का इस सब के बारे में क्या कहना है। अमेरिका का कहना है कि हम इस हक में नहीं है कि किसानों को उनके एहतजाज से रोका जाए, उनको पूरी आज़ादी है कि वो एहतजाज करें, लेकिन हम ये भी चाहते हैं कि मोदी जो रिफॉर्म्स लेकर आया है एग्रीकल्चर में, वो रिफॉर्म्स ज़रूर होनी चाहिए। अब यहाँ से आपको सच टीवी उर्दू की वो बात भी याद आएगी कि ये सब कुछ इसराइल के कहने पर हो रहा है। अगर इंटरनेशनल स्टार्स की बात करें तो सबसे पहले आवाज़ उठाई रिहाना ने।
جس کے ٹویٹر پر 100 ملین فالوورز ہیں اور اس کے ایک ٹویٹ سے پورا بھارت جو ہے وہ ہل کر رہ گیا۔ اس نے صرف اتنا کہا کہ یہ بھارت میں جو کچھ ہو رہا ہے ہم سب اس پر خاموش کیوں ہیں، ہم اس پر بول کیوں نہیں رہے، ہم اس پر بات کیوں نہیں کر رہے۔ ان کے ایک ٹویٹ سے بھارت میں اتنا ہنگامہ برپا ہوا، ایک طرف تو پورا میڈیا چلاتا رہا، پھر بھارت کی طرف سے کنگنا رناوٹ میدان میں آ گئی ریحانہ کے خلاف، کہاں ریحانہ کہاں کنگنا رناوٹ، اس کے بعد ایک ایکٹر ایک کے بعد ایک کرکٹر ریحانہ کے خلاف ٹویٹس کرتے رہے۔ اب ایسے کرکٹرز، ایسے سٹارز، بالی ووڈ کے سٹارز جن کا کوئی سیاست سے لینا دینا ہی نہیں ہے، وہ بھی میدان میں آ گئے۔ اور یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ مودی سرکار کی طرف سے ایک آرڈر جاری ہوتا ہے کہ آپ اس معاملے پر ٹویٹ کریں۔ منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز کی طرف سے باقاعدہ سٹیٹمنٹ آتی ہے کہ ہمارے خلاف پروپیگینڈا ہو رہا ہے۔ اس کے بعد میاں خلیفہ کی ٹویٹ آتی ہے، اب ریحانہ کا تو یہ بائیکاٹ کریں گے، میاں خلیفہ کا کیا کریں گے؟ میاں خلیفہ کے خلاف یہ لوگ سڑکوں پر نکل آتے ہیں اس کی تصویریں لے کر، اور پورا بھارت ایک ہی شور مچا رہا ہے کہ یہ ہمارے انٹرنل مسائل ہیں، ان پر آپ کو بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا میں اکیلے ہیں، یہ لوگوں کا قتل عام کریں گے، یہ لوگوں کے ساتھ ظلم کریں گے، اور دنیا کا اس میں کوئی کام نہیں ہے، یہ ان کے اندرونی مسائل ہیں۔ کشمیر میں ان کا جو دل کرے گا وہ کرتے رہیں گے، مسلمانوں کے خلاف، تمام اقلیتوں کے خلاف، یہ ان سے شہریت چھین لیں گے، یہ ان سے سارے حقوق چھین لیں گے، لیکن دنیا کا اس میں کوئی کام نہیں ہے، یہ بھارت کے اندرونی مسئلے ہیں۔ تو دنیا ان پر آنکھیں بند کر لے۔ پھر کملا ہارس، جس کو یہ اپنی دیدی کہتے ہیں، اس کی نیز کی طرف سے بھی ایک ٹویٹ آتی ہے کسانوں کے حق میں، بھارت کے خلاف، کہ یہ بھارت میں کسانوں کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہم کسانوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ پھر گریٹا تھنبرگ، جو ایک سوشل ورکر ہے، سویڈن کی 18 سال کی یہ لڑکی ہے اور اس نے سوشل ورکنگ میں بڑا نام کمایا ہے دنیا میں، یہ اپنی سپیچ میں کہتی ہے کہ بھارت میں جو کچھ ہو رہا ہے دنیا کو اس کے خلاف آواز اٹھانا پڑے گی، مودی سرکار کو روکنا ہوگا۔ اب اس پر بھارت کا کیا ری ایکشن آتا ہے یہ سن کر آپ کو شاید ہنسی بھی آئے گی اور آپ کو افسوس بھی ہوگا۔ یعنی ایک 18 سالہ لڑکی، اس کے خلاف دلی پولیس نے ایف آئی آر درج کر لی ہے، اور اس کا قصور کیا ہے کہ اس نے بھارت کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی ہے۔ یعنی وہ سویڈن کی 18 سال کی لڑکی جہاں بھی دنیا میں انسانیت کے خلاف کوئی بھی کام ہو وہ آواز اٹھاتی ہے۔ پہلی بار ایسا ہوا ہوگا کہ انسانیت کے خلاف کوئی کام ہو رہا ہے اور اس نے آواز اٹھائی، تو وہ انسانیت کے خلاف کام کرنے والوں نے ایف آئی آر درج کر دی۔ اب اس سب پر مودی سرکار نے کیا کیا؟ اپنے انتہا پسند ہندوؤں کو میدان میں اتارا اور یہ چھوٹے چھوٹے ٹولوں کے شکل میں یہ مظاہرے کرتے رہے۔ انہوں نے تصویریں اٹھائی ہوئی تھی ریحانہ کی، میاں خلیفہ کی، مینا ہارس کی اور گریٹا تھنبرگ کی، 4 لڑکیوں کی انہوں نے تصویریں اٹھائی ہوئی تھی اور ان کے خلاف نعرہ بازی کر رہے تھے، اور ان کلپس کو پھر پوری دنیا میں وائرل کیا گیا تاکہ پوری دنیا کو یہ میسج پہنچے کہ اگر مودی کے خلاف بات کرو گے تو بھارتی عوام سڑکوں پر نکل آئے گی۔ اس رویے کے بعد مودی کی انتہا پسندانہ سوچ پوری دنیا کے سامنے مزید کلیئر ہو کر سامنے آ گئی ہے۔ یعنی ہم ظلم کرتے رہیں گے، آپ نے آواز بھی نہیں اٹھانی۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔